इबादात के अंदर मुस्तहब्बात हैं, लेकिन बड़ा जोर दिया जाता है जी सुन्नतें पढ़ें, नमाज से पहले की सुन्नतें, बाद की सुन्नतें, इशराक पढ़ें, चाश्त पढ़ें, तरावी पढ़ें। तरावी के लिए तो मस्जिदों में झमघटा लग जाता है, मजमा जमा हो जाता है, हाफिज को लाया जाए और 1 घंटा जो है वो लोग खड़े रहते हैं, टांगें दर्द कर रही हैं फिर भी खड़े हुए। इतना जोर और इतना ताकीद इसके ऊपर क्यों है? उसके बारे में मैं 2 बातें अर्ज करूंगा। पहली बात तो ये कि ये जितनी इबादतें हैं, सुन्नतें हैं, नवाफिल हैं, तरावी है, पहली बात तो ये देख लें ये अच्छी चीज़ें हैं या बुरी चीज़ें? जी, अच्छी और बहुत अच्छी चीज़। अच्छी हैं और बहुत अच्छी। ठीक, जब ये अच्छी हैं, अच्छी चीज़ की ताकीद करना अच्छा है या बुरा है? अच्छा है। जो उससे रोके वो बुरा है? वो बुरा है। बहुत खूब। अच्छी चीज़ से रोके वो बुरा है, क्योंकि वो किससे रोक रहा है? वो खुदा की इबादत से रोक रहा है। उसको ये तो तौफीक नहीं होती कि वो जो इबादत से दूर हैं उन्हें इबादत की तरफ ले आए। उसको शैतान ये पट्टी पढ़ा देता है कि जो इबादत कर रहे हैं ना, तो उनको भी फेरना शुरू कर दे। मेरी जगह तू ही मेरा नायब है, तू ही ये काम कर। तू तरावी से रोक लोगों को, यार कहाँ से आ गई तरावी, इतनी लंबी नमाज, इतनी सारी रकातें, ये तो होती ही नहीं थी, इसकी तो कोई इतनी ताकीद नहीं है। तो शैतान जो है उल्टी पट्टी पढ़ा देता है। हालांकि यहाँ पर बहसीयत मुसलमान इबादत को किस तनाजुर में देखना चाहिए, ठीक, मैं उसकी आपको ये तरावीह की मिसाल देता हूँ। रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू होने से पहले नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक वाज़ फरमाया सहाबाए किराम को। इरशाद फरमाया कि वो महीना आने वाला है जिसके रोज़े अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ किए और जिसके नफल अल्लाह ने तुम्हारे लिए नफल बनाए। सुभान अल्लाह, बहुत खूब, बहुत खूब। जिसके रोज़े अल्लाह ने फ़र्ज़ किए और जिसकी नमाजें, जिसका क़याम अल्लाह ने तुम्हारे लिए नफल बनाया। सुभान अल्लाह। ठीक, इसका क्या मतलब था? पढ़ो कि ना पढ़ो? जी पढ़ो। जी बिल्कुल ऐसे ही। इसका यही मतलब था ना कि पढ़ो। जी, तरगीब है। उसकी वो है, जो उसकी कैटेगरी है कि ये फ़र्ज है, वाजिब है, सुन्नत है, ये क्या है वो भी बयान कर दी। लेकिन फरमाया क्यों? पढ़ो, पढ़ने के लिए फरमाया। ठीक, एक बात। दूसरा ये, फिर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने अगर दूसरों को इसकी तरगीब दी थी तो खुद आपने इस पर अमल किया या नहीं किया? ठीक, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने ये तरावी की नमाज, जिसे सलातुल लैल भी कहा जाता है या इसे रमज़ान की ततव्वो भी कहा जाता है, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एक दिन मस्जिद में अदा फरमाई तो सहाबा किराम सब जमा हो गए। अगले और सुबह जाके सब ने बताया और रात को सरकार नमाज पढ़ते हैं। दीगर सहाबा ने अच्छा, अगले दिन और ज्यादा जमा हो गए। किसी ने नहीं कहा कि यार ये तो नफल है, ऐसे खाम खा जमा हो रहे हो, नहीं, सारे जमा हो गए। दूसरे दिन उन्होंने भी बताया आगे ना, फिर रात को नबी पाक अलैहिस्सलाम मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं। तीसरे दिन पहले से भी ज्यादा, काफुरन नास, लोग और बढ़ गए। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम फिर तीसरे दिन तशरीफ नहीं लाए कि ये ना हो कि यूं अगर बिल्कुल जम के पढ़ना शुरू कर दे तो ये फर्जी हो जाए। लेकिन नबी पाक अलैहिस्सलाम की दिल की रग़बत क्या थी? पढ़ने की। सहाबा किराम के दिल की रग़बत क्या थी? पढ़ने की। फिर उसके बाद ज़माना गुजरता गया, सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सहाबा किराम को तो पता था कि सरकार के दिल की ख्वाहिश यही थी कि ये पढ़े जाएं। तो जब हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ज़माना आया तो पढ़ते तो लोग हमेशा से थे। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह के ज़माने में, उमर फारूक रज़ी अल्लाह के ज़माने में पढ़ते सारे ही थे। तो हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये सारे तन्हा पढ़ते हैं तो क्यों ना इकट्ठा कर दिया जाए, एक इमाम के पीछे पढ़ ले। आपने हज़रत उबई बिन काब रज़ी अल्लाह ताला को इमाम बनाया और सहाबा किराम से फरमाया कि इनके पीछे पढ़ो। सहाबा किराम पीछे पढ़ना शुरू कर। आपने जब देखा कि माशाअल्लाह जमात हो रही है तरावी की, इमाम आगे है और पीछे माशाअल्लाह इतनी बड़ी तादाद नफल पढ़ने वालों की, और फिर वो नफल भी हमारी तरह 1 घंटे के नहीं थे, पूरी रात ही पढ़ते थे तरावी। तो फरमाया नेमतिल बिदातु हादी, कितना खूबसूरत नया काम है नया लेकिन कितना खूबसूरत है। ठीक, अब गौर करें, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने रमज़ान से पहले जिसके बारे में बाकायदा तरगीब दी सहाबा किराम को जमा करके, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने खुद अदा फरमाई तो सहाबा किराम जूक दर जूक आ गए। अगले दिन और ज्यादा, उससे अगले दिन और ज्यादा, फिर उसके बाद मुसलसल सहाबा किराम पढ़ते ही रहे। उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फिर उसको
ایک منظم انداز میں جماعت کے ساتھ کر دی. خلفائے اربع سب تراویح پڑھتے رہے, تراویح کی ترغیب, محبت, ذوق, شوق سب چلتا. 4 امام آئے, امام اعظم, امام شافعی, امام مالک, امام احمد, سب نے کہا 20 رکعت پڑھو پڑھو پڑھو. سب نے جناب ترغیب دی. سب کے مقلدین, یعنی 4 اماموں کے مقلد ہیں نا دنیا کے اندر, 4 اماموں کے مقلد, 1.5 ارب مسلمان ہیں. اس میں ہو سکتا ہے کہ 2-4 کروڑ جو ہے نا وہ فارغ ہوں, تقلید سے فارغ ہوں, لیکن باقی سارے مقلد. جو جس امام کے پیچھے چلنے والا ہے وہ وہی بات کہے گا جو اس کے امام نے کہی ہے. اس کے امام نے کہا تراویح پڑھو. اس کے امام کی وہ حالت تھی کہ لوگ تو جو ہے وہ 20 تراویح پڑھتے تھے اور 30 دن میں 1 قرآن پڑھتے تھے. امام کا یہ حال ہے کہ 20 تراویح پڑھتے ہیں اور 60 قرآن ختم کرتے ہیں. تو ائمہ اربع ان کی قرآن سے, تراویح سے, نماز سے, نفلوں سے کیسی محبت ہوگی. تو اسلام کا مزاج بہت خوب, یہ اور بات اسلام کا ذوق سبحان اللہ, وہ ہوگا جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا تھا, سبحان اللہ, جو خلفائے راشدین کا تھا, جو صحابہ کرام کا تھا, جو ائمہ اربع کا تھا, جو ائمہ اربع کے مقلدین, صوفیاء, علماء, محدثین, مفسرین اور صلحاء, فقہاء, جو ان کا ذوق تھا. دین کا اصل ذوق اور دین کی اصل تصویر اور دین کی صحیح تعبیر وہ ہے یا ان لوگوں کی ہے جو یہ کہتے پھریں کہ یار مجھے تراویح کا لفظ دکھا دو حدیثوں کے اندر. جو بندہ یہ کہتا ہے کہ مجھے تراویح کا لفظ دکھاؤ تو وہ اصل میں کیا کہہ رہا ہے؟ وہ یہ کہہ رہا ہے تراویح پڑھو, یا وہ یہ کہہ رہا ہے کوئی ضروری نہیں خیر ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے پوری امت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر آج کی 1.5 ارب امت جو ہے وہ تو تراویح کے ساتھ محبت کر رہی ہے. وہ اگر نہیں پڑھتی تو اپنے اندر تھوڑا سا گلٹی فیل کرتی ہے کہ یار یہ اچھے ہیں جو پڑھ رہے ہیں. بچہ ہے یار ماشاءاللہ کتنے ذوق سے کھڑا ہوتا ہے. ایک طرف یہ سعادت مند جن میں بچے شامل, جس میں عورتیں سارے دن کا کام کاج کر کے جنہوں نے سحری بھی جو ہے نا وہ پکانی ہے, وہ بھی جناب جیسے تیسے ہو کے الحمدللہ خدا کی محبت میں, رسول اللہ کی محبت میں تراویح ادا کرتے ہیں. اور کہاں یہ نمونے نکل آئے کہ کوئی کہہ رہا ہے کہ جناب تراویح کہاں سے ثابت ہے, کوئی کہہ رہا ہے یہ کوئی نماز ہی نہیں تھی, کوئی کہہ رہا ہے کہ جناب یہ پتہ نہیں کہاں سے نفلوں کے اوپر اتنا زور دے دیا, پتہ نہیں. ارے بھائی کہاں سے نفلوں پہ زور دے دیا؟ ساری امت کرتی آئی ہے. تم اس طریقے پہ چلو گے جو صحابہ کا ہے, جو تابعین کا, تبع تابعین کا, علماء, محدثین, مفسرین, فقہاء اور مجتہدین اور مجددین, ان سب کا جو طریقہ ہے اس پہ چلو گے, یا تم کہو گے کہ نہیں 14ویں صدی کے اندر مجھے جو دین سمجھ آیا ہے وہ درست ہے اور یہ جو 14 صدیوں کے اندر سمجھتے ہیں یہ سارے غلط سمجھے, میں تمہیں چھٹی دیتا ہوں, کوئی تراویح پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہاں پر جیسے میں نے یہ تراویح اور دیگر نوافل وغیرہ کے حوالے سے بات کی ہے, اس کے ساتھ میں ایک دوسری بات عرض کروں گا کہ ہمیشہ انسان کی ہدایت, مسلمان کی ہدایت کا ایک ہی ذریعہ ہے کہ جو امت میں تسلسل سے چیز چلتی آ رہی ہے نا, اس سے نہ ہٹیں نہ ہٹانے کی کوشش کریں. اگر خود ہٹیں گے تو فإن خیر الہدی ہدی محمد, بہترین ہدایت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت ہے. خود ہٹیں گے تو اس سے ہٹ جائیں گے, اور لوگوں کو ہٹائیں گے تو جتنے ان کے کہنے کی وجہ سے ہٹیں گے ان کے مجرم بھی یہ لوگ بنیں گے. تو لہٰذا ان چیزوں کے اندر بس ایک بات کو مضبوطی کے ساتھ تھام لینا چاہیے کہ ہمارے ذوق نبی پاک علیہ السلام کے ذوق کے تابع ہیں, ہماری ترغیبیں نبی پاک علیہ السلام کی ترغیب کے تابع ہیں. آپ نے جس چیز کی ترغیب دی ہو, امتی کی یہ جرت نہیں ہو سکتی کہ نبی پاک علیہ السلام تو فرمائے کہ خدا نے اس مہینے کے راتوں کا قیام تمہارے لیے نفل بنایا, اور امتی یہ کہتا پھرے کہ یہاں اس کا کوئی ثبوت ہی نہیں ہے. وہ کہے کہ نہیں بھی یہ کوئی ضروری نہیں ہے. وہ لوگوں کو روک رہا ہو, بھلے وہ کسی بھی وجہ سے روک رہا ہو, لیکن کیا امتی کی یہ جرت ہو سکتی ہے کہ نبی پاک علیہ السلام فرمائے کہ یہ کرو, یہ خدا کو پسند ہے, یہ تمہارے نبی کو پسند ہے, اور امتی لوگوں کو اسے ہٹانے کی کوششیں کر رہا ہو. تو لہٰذا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اور جو سلف صالحین کا ایک طریقہ چلتا آ رہا ہے, اپنے ذوق, اپنی ترغیب, اپنی ترہیب, اپنی دعوت, اپنی تمام چیزوں کو ان کے مطابق رکھ کے چلے اور ان کے تابع رکھ کے چلے. اسی کے اندر نجات ہے, اسی کے اندر فلاح ہے.